गुज़रे दिनों में मसीही फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले एक लीडर की तरफ से रोज़े के मुतालिक इंटरव्यू दिया गया, जो कि टीवी पर नशर हुआ और सोशल मीडिया पर भी काफ़ी ज़्यादा वो वायरल हुआ। क्रिश्चियनिटी की जो तालीम है रोज़े के मुतालिक, वहाँ उसमें उस पर बात हुई। आज की वीडियो में मैं चंद एक बातों पर आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा ताकि हम मसीही रोज़े की जो तालीमात हैं उसके बारे में जो बाइबल हमें बताती है जान सकें। सोशल मीडिया पर जब किसी मजहबी फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले लीडर को बुलाया जाता है तो इसमें कोई शक नहीं कि वो लीडर जिस फ़िरके से ताल्लुक़ रखता है वो उसी फ़िरके ही से मुतालिक बात करता है। लेकिन जब हम बाइबल मुक़द्दस की बात करते हैं तो बाइबल मुक़द्दस किसी ख़ास फ़िरके की तालीम नहीं देती, बल्कि बाइबल मुक़द्दस की तालीमात जो हैं वो सभी के लिए हैं। और माजी में भी बहुत सारे ऐसे मसीही फ़िरकों से ताल्लुक़ रखने वाले लीडरान जब टीवी पर जाते और मुख्तलिफ़ उन्वानात, मुख्तलिफ़ मज़मून या मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पर जब उनसे सवालात किए जाते हैं तो ऐसी बहुत सी बातें होती हैं जो सिर्फ़ ख़ास फ़िरकों ही की हद तक की जाती हैं। बाइबल मुक़द्दस में जब रोज़े की तालीम के बारे में से उनसे पूछा गया तो 3 सवालात उनसे उस टॉपिक पर किए गए, जिसमें पहला सवाल ये था कि कौन रोज़ा रख सकता है। उसका जवाब दिया गया कि कोई भी वो बच्चा, नौजवान जो अडल्ट हो, बालिग हो और हेल्दी हो, सेहतमंद या तंदुरुस्त हो, वो रोज़ा रख सकता है। लेकिन बाइबल मुक़द्दस हमें बताती है कि रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो बग़ैर सोचे समझे या बग़ैर किसी वजह के नहीं रखी जा सकती। इसको रखने के लिए ज़रूर किसी ना किसी वजह की ज़रूरत होती है, इसके पीछे कोई ना कोई मकसद होना बहुत ज़रूरी होता है। हज़ूरुल मसीह की भी जब आज़माइश इब्लीस के वसीला से हुई तो उन्होंने रोज़ा रखा और रोज़ा रख कर उन्होंने कुव्वत पाई, आज़माइश पर फतह पाई। और इसी तरह से जैसा कि एक वाक़या के मुताबिक एक नौजवान जिसमें बदरू थी वो शागिर्दों से नहीं निकली, उन्होंने दुआ की, उन्होंने उसे हुक्म दिया लेकिन वो नहीं निकली, तो हज़ूरुल मसीह को इस पर खफगी हुई। उन्होंने शागिर्दों ने हज़ूरुल मसीह से बाद में इसके बारे में सवाल भी किया। हज़ूरुल मसीह ने कहा कि ये जो बदरू है ये दुआ और रोज़े के सिवा नहीं निकल सकती। गो कि बाइबल मुक़द्दस में उर्दू तर्जमे में रोज़े का लफ्ज़ नहीं आया, लेकिन जो ओरिजिनल मतन है उसमें रोज़े का ज़िक्र मिल जाता है। दूसरा सवाल किया गया कि राख जो है वो ये हमें मालूम हुआ है, जो एंकर हैं उन्होंने ये सवाल किया कि हमें मालूम हुआ है कि मसीही जब रोज़ा रखते हैं तो वो राख लगाते हैं। तो जवाब दिया गया कि जी राख लगाई जाती है, लेकिन पहले रोज़े पर ही राख लगाई जाती है। लेकिन बाइबल मुक़द्दस की जब हम बात करते हैं तो रोज़े के मुतालिक जब हम मसीही रोज़े की तालीम को देखते हैं, हज़ूरुल मसीह जब रोज़े की तालीम देते हैं उसमें हमें राख लगाने के ताल्लुक़ से कोई खातर खा ऐसा कोई हुक्म या कोई ऐसी कोई तालीम नहीं मिलती। ये किसी फ़िरके की तालीम ज़रूर हो सकती है और मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन ये बिब्लिकली इसकी कोई हमें फाउंडेशन नए अहदनामे में मसीही रोज़े के ताल्लुक़ से या हज़ूरुल मसीह की दी हुई रोज़े पर जो तालीम है उसमें हमें इसके बारे में कोई तालीम नहीं मिलती। जब मैं इसकी बात करता हूँ कि मसीही तालीम जो है उसमें इसका ज़िक्र नहीं है तो बेशक हम अगर इसका एक हवाला बाइबल मुक़द्दस में से पढ़ लें, हज़ूरुल मसीह 6 बाब में द गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू, मत्ती की मार्फत लिखी हुई यसु मसीह की जब अंजील को हम पढ़ते हैं, हज़ूरुल मसीह ने वाज़िया तालीम दी है रोज़े के ताल्लुक़ से। उन्होंने फरमाया कि जब तुम रोज़ा रखो तो अपनी शक्ल जो है अपनी सूरत रियाकारों की तरह नहीं बनानी, और अपना ही अपना मुंह आपने बिगाड़ना है जब आपने रोज़ा रखना है। और उसके साथ साथ आपने क्या करना है, अपने सर में तेल डालना है और अपने मुंह को धोना है। और यही चीज़ें हैं जो कि एक रोज़ादार ने करनी है, जो बाइबल मुक़द्दस में हज़ूरुल मसीह की तालीम जो दी गई है उसके मुताबिक है। तीसरा सवाल जो एंकर ने
اس پروگرام میں کیا ہے کہ جو کیا اصول و قواعد کے بارے میں پوچھا گیا کہ کیا اصول و قواعد ہیں روزے کے تعلق سے، مسیحی روزہ رکھنے کے لیے کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، کون کون سے اقدامات کرنے ضروری ہیں، اس کے بارے میں بتایا جائے۔ جو اس پروگرام میں جن مذہبی لیڈر کو مدعو کیا گیا، انہوں نے 3 پوائنٹس اس میں پیش کیے۔ پہلا پوائنٹ جو انہوں نے پیش کیا اس میں انہوں نے گاسپل آف میتھیو کے چیپٹر نمبر 6 ہی کا انہوں نے ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ حضور المسیح کہتے ہیں کہ یہ ایک کانفیڈینشل معاملہ ہے، یہ ایک پرائیویٹ معاملہ ہے، جس میں جو روزہ دار ہے اس کا روزہ نہیں ہوتا جب تک وہ پرائیویٹ نہ ہو، یعنی کہ اس کے بارے میں کسی کو پتہ نہ چلے۔ لکھا ہے تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے روزہ دار جانے، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ تو یہ ایک کانفیڈینشل پرائیویٹ ذاتی ایک عمل ہے، ذاتی عبادت ہے، جس کا ڈنڈورا نہیں پیٹنا، یا جس کو دوسروں پر جتانا یا تھوپنا نہیں ہے، جس کے بارے میں ہر کسی کو بتاتے نہیں پھرنا، یہ بات کی جا رہی ہے۔ تو اس میں یہ پہلا پوائنٹ پیش کیا گیا۔ دوسرا پوائنٹ یہ پیش کیا گیا کہ گاسپل آف میتھیو، متی کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل، اس کے 7ویں باب میں حضور المسیح نے کہا ہے کہ آپ نے کسی پر الزام تراشی نہیں کرنی، کسی پر تہمت نہیں لگانی۔ اگر آپ تہمت لگاتے ہیں تو آپ کا روزہ نہیں رہتا، آپ کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تیسرا جو اوور آل جو بات پیش کی گئی کہ آپ کا روزہ تب تک روزہ نہیں جب تک آپ دعا نہ کریں، آپ روزہ نہ رکھیں، اور آپ چیریٹی نہ کریں، آپ خیرات نہ کریں۔ لیکن دوسرا اور تیسرا پوائنٹ جب ہم اس کو حضور المسیح کی تعلیم سے اس کا موازنہ کرتے ہیں تو اس میں روزہ دار جو ہے اس کے لیے یہ ہرگز نہیں لکھا کہ آپ نے تہمت نہیں لگانی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تہمت لگانی چاہیے، کیونکہ اگر کوئی روزے میں ہے، اگر حقیقی روزہ اس نے رکھا ہے خدا کے حضور، وہ آلریڈی خاکسار ہوا ہے، اس نے اپنے آپ کو اپنی جان کو دکھ دیا ہوا ہے، اور واقعی ہی روح میں رہ کر اس نے روزہ رکھا ہے، حضور المسیح کا سچا پرستار ہے، تو وہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ روزے کے بغیر بھی کسی پہ الزام تراشی لگاتا ہو۔ تیسرا اسی تناظر میں کہ خیرات کے بغیر روزہ نہیں ہو سکتا۔ یسوع مسیح کی تعلیم جو انہوں نے دی ہے اس میں کہیں بھی اس کا ہمیں ذکر نہیں ملتا کہ اگر آپ خیرات نہیں کریں گے تو آپ کا روزہ نہیں ہوگا۔ جیسا میں نے پہلے کہا کہ یہ کسی خاص فرقے کی تعلیم ضرور ہو سکتی ہے، میں اس کی رسپیکٹ کرتا ہوں۔ میرا اس ویڈیو کو آج بنانا، میرا اس پیغام کو آپ کے لیے ریکارڈ کرنا اور آپ کے سامنے لانا، اس کا مقصد مسیحی جو اوور آل تعلیم جو بائبل جس کے بارے میں ہمیں بتاتی اور سکھاتی ہے اس کو پیش کرنا ہے، نہ کہ کسی فرقے کی تعلیم کو پیش کرنا۔ میرا تعلق جب آپ اس پیغامات کو جو اس نیو لائف ٹی وی کے ریفرنس سے آپ پیغامات سنتے اور دیکھتے ہیں، اس کا جو مشن ہے وہ کسی خاص تعلیم یا کسی خاص فرقے کی تعلیم کو پیش نہیں کرنا ہے، بلکہ اس کا مقصد ہے کہ ہم حضور المسیح کی جو تعلیمات جیسے بائبل مقدس میں بیان کی گئی ہیں اسی طرح سے دنیا کو پیش کی جائیں۔ امید کرتا ہوں آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے وہ بہن اور بھائی جو غیر مسیحی ہیں ان کو جو مسیحی روزے کی تعلیم کے بارے میں نہیں پتا تھا، یا شاید وہ تعلیم جو ابھی وہ تک وہ نہیں جانتے تھے، کچھ اس پروگرام کے وسیلہ سے سن لی، اور آج جو مکمل تعلیم ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو مسیحی روزے کے بارے میں بہت کچھ آج پتہ چلا ہوگا۔ ایسی بہت ساری ابھی مزید باتیں ہیں جو روزے کے تعلق سے کی جا سکتی ہیں اور کرنی بھی چاہیے۔ دعا کرتا ہوں کہ خدا کسی اور وقت میں مجھے توفیق بخشے کہ میں جو بیبلیکل مسیحی روزہ ہے اس کے بارے میں مکمل جو ہے وہ ایک ویڈیو بنا سکوں اور آپ کے سامنے لا سکوں۔ دعا کیجئے کہ خدا اس کو کرنے کی مجھے توفیق دے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ایک نئے پروگرام میں آپ کے ساتھ دوبارہ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔